बहरहाल अब तुम बेबस हो चुकी हो। अब तुम सिर्फ इतना बता दो कि तुमने साइमन पर किसके कहने पर हाथ डाला था और साइमन तक तुम्हारी रहनुमाई किसने की थी। जैगर ने मुस्कुराते हुए कहा, मैंने खुद अंदाज़ा लगाया था कि किस खिड़की से फायर किया गया और फिर जिस कमरे की ये खिड़की थी मैं वहाँ पहुँच गई। वहाँ साइमन नामी आदमी मौजूद था और उसने कुछ बताने की बजाय हम पर हमला कर दिया। चनाचे मैंने उसे बेबस कर दिया और फिर अपने हाथ तरीके से उस पर तशद्दुद करके मैंने उसके लाशऊर से सब कुछ उगलवा लिया। उसने बताया कि उसने ये काम कालू दादा ने दिया था, लेकिन उससे पहले उससे ज़्यादा वो कुछ ना बता सका और उसका जहनी तवाज़न खराब हो गया, तो हम उसे कमरे में ही छोड़कर वापस आ गईं। साले ने बड़े इत्मीनान भरे लहजे में तफसील बताते हुए कहा, किसके कहने पर तुमने ये काम किया था? जैगर ने पूछा। राना फारूक मेरा दूर का रिश्तेदार था। पहले तो हम उसकी मौत को एक्सीडेंट समझ रहे थे, लेकिन जब इल्म हुआ कि उस पर गोली चलाई गई है जो उसकी गर्दन से पार हो गई और उसी बिना पर कार मुड़कर दीवार से जा टकराई और राना फारूक हलाक हो गया, तो मैंने ये कार्रवाई की। लेकिन ये कार्रवाई कालू दादा के नाम पर ख़त्म हो गई। क्या तुम्हारा नाम कालू दादा है? साले ने कहा। नाजिया दिल ही दिल में साले के इत्मीनान पर हैरान हो रही थी कि इस माहौल में वो इस कदर इत्मीनान है उसे जैसे पिकनिक मनाने आई हो। उसके चेहरे पर मामूली सा तकद्दुर का तासुर भी ना था। जैगर ने तेज लहजे में कहा, यस बॉस। टीटू ने एक बार फिर आगे बढ़कर मोदबाना लहजे में कहा, तो नाजिया का दिल एक बार फिर लर्ज उठा, क्योंकि उसे मालूम था कि ये टीटू इंतहाई खतरनाक आदमी है। इस लड़की को बताओ कि हम अहमक नहीं हैं, इसलिए सच बोल दे वरना। जैगर ने गिराते हुए कहा, यस बॉस। टीटू ने कहा और फिर जेब से वही खंजर निकाल लिया जो उसने पहले नाजिया की गर्दन पर इस्तेमाल किया था। मैंने सच ही बोला है, तुम यकीन नहीं करते तो ना करो, साले ने मुंह बनाते हुए कहा। अभी सच तुम्हारे मुंह से खुद ब खुद निकलना शुरू हो जाएगा, टीटू ने साले के सामने जाकर बड़े उबाशाना लहजे में कहा। लेकिन जैसे ही उसका फिक्रा मुकम्मल हुआ, साला किसी खिलते हुए स्प्रिंग की मानंद कुर्सी से उछली और दूसरे ही लम्हे टीटू चीखता हुआ उछलकर पुश्त के बल सामने कुर्सी पर बैठे हुए जैगर पर जा गिरा। जैगर की कुर्सी उससे हाथ से फासले पर थी, लेकिन साले ने दोनों हाथों से टीटू के सीने पर इस कदर जोरदार ज़रब लगाई थी कि टीटू जैसा आदमी उड़ता हुआ जैगर पर जा गिरा था और जैगर कुर्सी समेत उलटकर पीछे जा गिरा। जबकि उसी कुर्सी के पीछे खड़े दोनों आदमी अचानक जैगर समेत कुर्सी गिरने और उस पर टीटू के गिरने और कलाबाजी खाकर उठने की कोशिश की वजह से चीखते हुए नीचे जा गिरे। और उसके साथ ही उन्होंने भी उठने की कोशिश की, लेकिन उससे पहले कि वो संभल कर उठते, साले ने जेब से मशीन पिस्टल निकाला और दूसरे लम्हे कमरा रेट की आवाज़ों के साथ ही इंसानी चीखों से गूंज उठा और वो चारों फर्श पर ज़बा होने वाली बकरियों की तरह तड़पने लगे, जबकि नाजिया ने बेएहतियात आंखें बंद कर ली। सालिया दौड़ती हुई दरवाजे की तरफ बढ़ी और फिर उसने दरवाजे को अंदर से लॉक कर दिया। फिर नाजिया ने उसके दौड़ने की आवाज़ें सुनकर आंखें खोली तो सालिया दरवाज़ा लॉक करके वापस आ रही थी। तुमने ये सब कैसे कर लिया? तुम तो मेरी तरह बदी हुई थी, नाज़ी ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। तो सालिया बेएहतियात मुस्कुरा दी। हमें रस्सियाँ खोलने की बाकायदा तरबियत दी जाती है और इन अहमकों ने मुझे बेहोश करने के बाद मेरी तलाशी भी ना ली थी, इसलिए मशीन पिस्टल मेरी जैकेट की जेब में मौजूद था, साले ने कहा और फिर टीटू के हाथ से निकलकर एक तरफ गिरने वाले हंजर की तरफ बढ़ गई। उसने हंजर उठाया और वापस आकर उसने नाजिया की रस्सियां हंजर की मदद से काट दी। आओ अब हम इस आदमी को जो कुर्सी पर बैठा था उठाकर इस कुर्सी पर डाल दें। मैंने उसकी टांगों को निशाना बनाया था, साले ने कहा। इसका नाम जैगर है, यही इन सबका सरगना है, लेकिन हमें यहाँ से निकलना चाहिए। यहाँ इसके साथी भी होंगे, नाजिया ने कहा। तुम फिक्र मत करो, मैंने दरवाज़ा अंदर से लॉक कर दिया है। मैं इस जैगर से मालूमात हासिल कर लूँ, फिर बाहर भी चलेंगे, साले ने कहा। तो नाजिया ने इस बात में सर हिला दिया। फिर इन दोनों ने मिलकर बेहोश पड़े जैगर को उठाकर कुर्सी पर डाला और फिर उस रस्सी से उसे बांध दिया जिस रस्सी को खोलकर सालिया आज़ाद हुई थी। बांधने वालों ने सालिया का पूरा जिस्म नहीं बांधा था, बल्कि शायद उसे औरत समझते हुए सिर्फ उसकी गर्दन के गिदर और एक बल पुष्ट पर देकर बांध दिया गया था। और सालिया ने उकब में मौजूद खुले हाथों की वजह से ना सिर्फ गांठ खोल ली थी, बल्कि झटके से उठने की वजह से रस्सी खुद ब खुद खुलकर नीचे फर्श पर जा गिरी थी और इसी रस्सी से अब जैगर को बांधा गया था। जैगर की दोनों टांगों से खून बह रहा था, इसलिए उसका चेहरा देखकर ही अंदाज़ा हो रहा था कि इसकी हालत लम्हा बा लम्हा खराब होती जा रही है। साला ने एक हाथ में हंजर थामा और दूसरे हाथ से उसने जैगर के चेहरे पर थप्पड़ मारने शुरू कर दिए। तीसरे या चौथे थप्पड़ पर जैगर ने कराहते हुए आंखें खोल दी और उसके साथ ही उसने लाशौरी तौर पर उठने की कोशिश की, लेकिन दूसरे लम्हे उसके हलक से एक अरबनाक चीख निकल गई। सालिया का वो हाथ बिजली की सी तेजी से घूमा था जिसमें उसने हंजर पकड़ा हुआ था। हंजर की तेज धार से जैगर की नाक का एक नथना आधे से ज्यादा कट गया था। अभी उसकी चीख की बाज गश्त फिजा में मौजूद थी कि सालिया का हाथ एक बार फिर हरकत में आया और जैगर के हलक से निकलने वाली चीख से एक बार फिर हाल नुमा कमरा गूंज उठा।
जैगर का सारा जिस्म इस तरह कांप रहा था जैसे लर्जे का बुहार चढ़ाने पर मरीज का जिस्म कांपता है। बोलो कौन है तुम्हारा सरगना, बोलो। साले ने हंजर का दस्ता उसकी पेशानी पर उभर आने वाली रग पर मारते हुए चीख कर कहा तो जैगर का चेहरा तेजी से मसे होता चला गया। बोलो कौन है तुम्हारा सरगना, बोलो। साले ने चीख कर कहा और साथ ही पेशानी पर हंजर के दस्ते की दूसरी जर्ब लगा दी। सरदार अरबाब सरगना है हमारे गैंग का। जैगर के मुंह से इस तरह अल्फाज निकलने लगे जैसे नक्साल से सिक्के ढल ढल कर बाहर आ रहे हों। कहाँ रहता है ये सरदार अरबाब, बोलो कहाँ रहता है। साले ने तेज और तहकुमाना लहजे में कहा क्योंकि उसे मालूम था कि अब जैगर लाशौरी तौर पर बोल रहा है और उसका शऊर खत्म हो चुका है। डान प्लाजा का मालिक है, डान ट्रेडर्स के नाम से कारोबार करता है। जैगर ने कहा लेकिन वो फिक्रा मुकम्मल ना कर सका और उसकी आवाज़ डूबती चली गई। मुसलसल खून बहने की वजह से वो आखिरी सांसों पर आ गया था और फिर उससे पहले कि सालिया कुछ करती जैगर के जिस्म ने एक जोरदार झटका खाया और उसके साथ ही उसकी गर्दन ढलक गई और आंखें ऊपर को चढ़ गईं। वो खत्म हो चुका था। सालिया ने एक तवील सांस लेते हुए हंजर एक तरफ फेंक दिया। आओ नाजिया अब यहाँ से निकल चलें। सालिया ने जेब से मशीन पिस्टल निकालते हुए कहा तो नाजिया ने असबात में सर हिलाया था कि वो दोनों बेएहतियात उछल पड़ी क्योंकि बंद दरवाजे की तरफ से दौड़ते हुए कदमों की आवाज़ें दरवाजे की तरफ आ रही थी। साला ने बिजली की सी तेजी से नाजिया को बाजू से पकड़कर उसे दीवार के साथ लगा दिया और खुद भी दीवार से पुश लगाकर खड़ी हो गई। दौड़ते हुए कदमों की आवाज़ें करीब से करीब तर आती जा रही थी और सालिया और नाजिया दोनों के हिसाब आने वाले वक्त का सोच कर ही तन गए थे। इमरान साहब, हमें उस सूरज दादा का सुराग लगाना चाहिए, सदीकी ने इमरान से मुहातिब होकर कहा। सदीकी इमरान के फ्लैट पर पहुंचा था और इमरान उसे काशिफ फोटोग्राफर के कातलों का सुराग लगाने के सिलसिले में टाइगर की कारकर्दगी और खुद उसने सेठ इरशाद के अगवा बराए तावान के सिलसिले में हादम मवाली, कालू दादा और फिर कालू दादा के जरिए सूरज दादा तक पहुंचने की तफसील बता दी थी। फिर सालिया और नाजिया पेशेवर कातिल साइमन तक पहुंचने की तफसील भी बता दी थी और फिर साइमन के जरिए उन्हें कालू दादा का इल्म हुआ था। ये सारी तफसील सुनने के बाद सदीकी ने इमरान से कहा था कि उन्हें सूरज दादा का सुराग लगाना चाहिए। टाइगर ने सरदार अरबाब की टिप दी थी, हमें पहले उसे कवर करना चाहिए। इमरान ने कहा, इमरान साहब, ये कारोबारी लोग दरमियाने लोग होते हैं, ये सरगना नहीं होते। ऐसे जुराइम के सरगना ये कालू दादा और सूरज दादा जैसे लोग होते हैं। कालू दादा तो आपके और जवाना के हाथों अंजाम को पहुंच गया है, अलबत्ता ये सूरज दादा मौजूद है, उस पर फौरी हाथ डालना चाहिए, सदीकी ने कहा। लेकिन कहा यह जा रहा है कि वो काफिरस्तान गया हुआ है। इमरान ने कहा, तो क्या हुआ, हम काफिरस्तान पहुंच जाएंगे। उनके नेटवर्क को हर सूरत में ख़त्म करना है, वरना ये लानत कैंसर की तरह फैलती ही जा रही है। सदीकी ने कहा, ठीक है, एक बार फिर मालूम कर लेते हैं, शायद सूरज दादा वापस आ गया हो। इमरान ने कहा और फिर उसने रिसीवर उठाकर नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। आखिर में उसने लाउडर का बटन भी प्रेस कर दिया। राघू बोल रहा हूँ, एक सख्त सी आवाज़ सुनाई दी। प्रिंस ऑफ ढम बोल रहा हूँ, इमरान ने लहजा बदल कर बात करते हुए कहा। ओ प्रिंस आप हुक्म फरमाएं। राघू का लहजा यकलहत मोदबाना हो गया था। सूरज दादा की क्या पोजीशन है, इमरान ने पूछा। वो अभी तक काफिरस्तान में ही है जनाब, और तकरीबन एक हफ्ते बाद ही उसकी वापसी होगी। राघू ने जवाब देते हुए कहा, क्या तुम कन्फर्म हो या सिर्फ सुनी सुनाई बात कर रहे हो। इमरान ने कहा, नहीं प्रिंस, आपके साथ सुनी सुनाई बात कैसे की जा सकती है, ये कन्फर्म बात है, राघू ने जवाब दिया। ओके, इमरान ने कहा और रिसीवर रख दिया। ये राघू कौन है, सदीकी ने इमरान से मुहातिब होकर पूछा। ये भी शान बाग का बदमाश है और सूरज दादा भी शान बाग में रहता है। ये दोनों तवील अरसा से एक दूसरे के मुहालिफ चले आ रहे हैं, इसलिए मैंने बतौर प्रिंस उसे भारी रकम देकर उसे इस बात पर आमादा किया था कि वो मुझे कन्फर्म इतला दे, और अभी तुम्हारे सामने बात हुई है, तुमने भी सुनी है। इमरान ने कहा, राघू की टिप आपको किसने दी थी, क्या टाइगर ने, सदीकी ने पूछा। और नहीं, राघू के बारे में मुझे इतला रिचर्ड ने दी थी। शान बाग में रिचर्ड का छोटा सा क्लब है, वो अंडरवर्ल्ड में काम करता है और टाइगर का दोस्त है और मुझे भी जानता है, इमरान ने जवाब देते हुए कहा। इमरान साहब, आप उन छोटे दर्जे के बदमाशों से पूरी तरह वाकिफ़ नहीं हैं। रिचर्ड ने अपने तौर पर आपको दुरुस्त टिप दी होगी, लेकिन मेरा ख्याल है कि राघू और सूरज दादा अंदर से मिले हुए हैं, सदीकी ने कहा। तो इमरान बेएहतियात चौंक पड़ा। किस बात को बुनियाद बनाकर तुमने ये बात की है, इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा। इस बुनियाद पर कि मैं ज़ाती तौर पर राघू को जानता हूँ। 4 स्टार्स के एक मिशन के सिलसिले में मेरी उससे 2-3 बार मुलाकातें हो चुकी हैं। वो इंतहाई शातिर और कीना फितरत इंसान है, मैं कभी उसकी बात पर एतमाद करने के लिए तैयार नहीं हूँ। ये आदमी इस तरह दूसरों पर एतमाद जमा कर पैसा बटोरता है, सदीकी ने कहा। और तुम्हारी बात दुरुस्त हो सकती है, मेरा ख्याल है कि हमें खुद शान बाग जाकर उस बारे में मालूमात हासिल करनी चाहिए, इमरान ने कहा। उस राघू को असल सूरत हाल का इल्म होगा, हम उसे अगवा के
ہم اسے اغوا کر کے وہیں شان باغ میں ہی اس سے پوچھ گچھ کر سکتے ہیں، کیونکہ اس راگو کا وہی ایک ایسا خفیہ اڈا ہے جس کے بارے میں مجھے علم ہے، اور جہاں ہم اس راگو کو لے جا کر اس سے اصل بات معلوم کر لیں گے، صدیقی نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، تم بہرحال چیف ہو، اس لیے تمہاری رائے کو مجھ جیسے ناچیز کی رائے پر فوقیت حاصل ہے، عمران نے کہا تو صدیقی بے اختیار ہنس پڑا۔ آپ بے شک یہاں بیٹھے رہیں، میں جا کر اس راگو سے سب کچھ معلوم کر کے سورج دانا پر ہاتھ ڈال دیتا ہوں اور پھر رپورٹ آپ کی خدمت میں پیش کر دی جائے گی، صدیقی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تمہارا مطلب ہے کہ تم مجھ جیسے چھوٹے سے سٹار کو ساتھ رکھنا بھی نہیں چاہتے؟ کہ میں اس چاروں بڑے سٹارز کی توہین ہوگی، عمران نے کہا تو صدیقی ہنستا ہوا اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ آئیے عمران صاحب، ہمیں وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے، باقی سٹارز ہمارے ہیڈ کوارٹر میں موجود ہیں، ہم وہاں چلے جائیں گے اور پھر وہیں سے آگے شان باغ کی طرف بڑھ جائیں گے، صدیقی نے کہا۔ اوکے چلو، عمران نے بھی اٹھتے ہوئے کہا، اور تھوڑی دیر بعد عمران صدیقی کی کار میں بیٹھا 4 سٹار سے ہیڈ کوارٹر کی طرف بڑھا چلا جا رہا تھا۔ صفدر، کیپٹن شکیل اور تنویر تینوں 2 کاروں میں رضا پلازا پہنچ گئے، جہاں صالح نے اپنی ذاتی رہائش گاہ سے پہنچنا تھا۔ صالح نے ذاتی رہائش گاہ سے روانہ ہوتے وقت انہیں فون کر کے اطلاع دے دی تھی، اور اس اطلاع کے بعد ہی وہ تنویر کے فلیٹ سے روانہ ہوئے تھے، لیکن ایک سڑک مرمت کے لیے بند ہونے کی وجہ سے انہیں ایک لمبا چکر کاٹ کر یہاں پہنچنا پڑا تھا۔ پلازا کی وسیع اور عریض پارکنگ میں انہیں صالح کی کار نظر آ گئی۔ تنویر جو ڈرائیونگ سیٹ پر موجود تھا، کار صالح کی کار کے قریب لے جا کر روک دی۔ صفدر اس کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، جبکہ کیپٹن شکیل علیحدہ اپنی کار میں تھا۔ کیپٹن شکیل نے بھی کار ان کے قریب روک دی اور پھر وہ تینوں نیچے اتر آئے۔ صالح نے کار لاک نہیں کی، اس کا دروازہ کھلا ہوا ہے، صفدر نے آگے بڑھتے ہوئے کہا، اور پھر اس نے صالح کی کار کا دروازہ کھینچا تو وہ کھل گیا، کیونکہ وہ پہلے ہی تھوڑا سا کھلا ہوا تھا۔ اندر تو بے ہوش کر دینے والی گیس کی بو موجود ہے۔ صفدر نے اندر جھانک کر تیزی سے پیچھے ہٹتے ہوئے کہا، کیا کہہ رہے ہو؟ کیا مطلب؟ میری چھٹی اس خطرے کا سائرن بجا رہی ہے تنویر، تم تیزی سے جا کر دیکھو کہ صالح کا فلیٹ لاکڈ ہے یا نہیں۔ صفدر نے کہا تو تنویر تیزی سے سر ہلاتا ہوا پلازا کے مین گیٹ کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ میرا خیال ہے کہ صالح کو اغوا کر لیا گیا ہے، کیپٹن شکیل نے کہا۔ ہاں، اگر اس کا فلیٹ لاکڈ ہے تو پھر لازماً یہی بات ہوگی، ہمیں پہنچنے میں دیر ہو گئی اور مجرم پہلے سے ہی یہاں صالح کے انتظار میں موجود تھے، صفدر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ میں معلوم کرتا ہوں، شاید کسی نے کچھ دیکھا ہو، کیپٹن شکیل نے کہا اور تیزی سے بیرونی گیٹ کی طرف بڑھتا چلا گیا، جہاں باقاعدہ سیکیورٹی کے افراد موجود تھے، لیکن وہ آنے جانے والی کاروں کو چیک نہیں کر رہے تھے۔ آپ کب سے یہاں سیکیورٹی پر ہیں؟ کیپٹن شکیل نے سیکیورٹی والے 2 افراد کے قریب پہنچ کر کہا تو وہ دونوں چونک پڑے۔ ہمیں 4 گھنٹے ہو گئے جناب، کیوں باہر؟ آپ لوگ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ ایک سیکیورٹی والے نے جواب دیتے ہوئے کہا، یہاں فلیٹ نمبر 112 میں مس صالحہ رہتی ہیں، آپ نے انہیں دیکھا ہوا ہوگا، کیپٹن شکیل نے کہا۔ جی ہاں، میں جانتا ہوں، مجھے انہوں نے ایک بار خاصی بڑی رقم دے کر میری بہن کی بیماری کا علاج کرنے کے لیے کہا تھا۔ کیوں، کیا ہوا ہے؟ دوسرے سیکیورٹی گارڈ نے پوچھا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ جی میرا نام کمال احمد ہے، لیکن بات کیا ہے؟ آپ ایسے سوالات کیوں کر رہے ہیں؟ کمال احمد نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ مس صالحہ تھوڑی دیر پہلے کار میں اندر گئی تھیں، تم نے دیکھا ہوگا۔ ہاں، ابھی 10 منٹ پہلے وہ اپنی کار میں اندر گئی ہیں، لیکن آپ بتاتے کیوں نہیں کہ آپ یہ سب کچھ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ کمال احمد نے کہا۔ اس لمحے صفدر اور تنویر بھی تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے ادھر آتے دکھائی دیے تو کیپٹن شکیل تنویر اور صفدر کے چہروں کو دیکھ کر ہی سمجھ گیا کہ معاملہ گڑبڑ ہے۔ مس صالحہ کو پارکنگ سے ہی اغوا کر لیا گیا ہے اور ان کی کار میں بے ہوش کر دینے والی گیس پھیلی ہوئی ہے۔ تم بتاؤ کہ مس صالحہ کی کار اندر جانے کے بعد اب تک کون کون سی کار باہر گئی ہے؟ کیپٹن شکیل نے کہا۔ مس صالحہ کو اغوا کر لیا گیا ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کمال احمد کے چہرے پر یکلخت خوف کے تاثرات ابھر آئے، دوسرے سیکیورٹی والے کے چہرے پر بھی پریشانی کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ جلدی بتاؤ، جتنی دیر ہوگی اتنا ہی مس صالحہ کی جان کو خطرہ بڑھتا جائے گا۔ ہاں، میں اس وقت بھی حیران ہوا تھا کہ پیریڈ گراؤنڈ کا بدماش مراد اس پلازا میں کس سے ملنے آیا تھا؟ کمال احمد نے ایسے لہجے میں کہا جیسے لاشعوری کیفیت میں بول رہا ہو۔ پیریڈ گراؤنڈ کا مراد کون ہے اور وہ اکیلا تھا؟ کیپٹن شکیل نے کہا، جبکہ صفدر اور تنویر بھی قریب کھڑے ہو گئے۔ صالح کا فلیٹ لاکڈ ہے، تنویر نے کہا تو کیپٹن شکیل نے اس انداز میں سر ہلا دیا جیسے کہہ رہا ہو کہ اس کا اندازہ پہلے سے ہی یہی تھا۔ وہ 2 آدمی تھے، سرخ رنگ کی کار جدید ماڈل کی کار تھی، وہ 1 گھنٹہ پہلے اندر گئے تھے، ان کے ساتھ 2 کاریں اور بھی تھیں، ان میں بھی بدماش صورت لوگ بھرے ہوئے تھے۔ پھر مراد کی کار تیزی سے واپس آئی، اس سے کچھ دیر بعد 2 کاریں بھی واپس آ گئیں۔ اگر مس صالحہ اغوا ہوئی ہیں تو لازماً اس مراد نے ہی انہیں اغوا کیا ہوگا، اور ویسے بھی اغوا برائے تاوان کے جرائم میں وہ حادثہ بدنام ہے، کمال احمد نے کہا۔ اس کے بات کرنے کا انداز ایسا تھا جیسے صالحہ کو تاوان کے لیے اغوا کیا گیا ہو۔ تمہیں کیسے معلوم ہے اس مراد کے بارے میں؟ کیپٹن شکیل نے پوچھا۔ میری سسرال پیریڈ گراؤنڈ علاقے میں ہے اور میں اکثر وہاں آتا جاتا رہتا ہوں۔ مراد کا وہاں خاصا بڑا ہوٹل ہے۔ مراد ہوٹل؟
اس ہوٹل کے عقب میں اس کا احاطہ نما بڑا سا مکان ہے جس میں ہر وقت گنڈے بھرے رہتے ہیں۔ کمال احمد نے جواب دیتے ہوئے کہا، آؤ ہمیں پیریڈ گراؤنڈ چلنا ہوگا۔ کیپٹن شکیل نے اپنے ساتھیوں سے کہا اور پھر وہ دوڑتے ہوئے اندر پارکنگ میں گئے اور چند لمحوں بعد دونوں کاریں تیزی سے پلازا کے آؤٹ گیٹ سے نکل کر اس طرف کو بڑھ گئیں جدھر پیریڈ گراؤنڈ نامی علاقہ تھا۔ تقریباً نصف گھنٹے کی مسلسل ڈرائیونگ کے بعد وہ دارالحکومت کے نواحی علاقے پیریڈ گراؤنڈ میں پہنچ گئے۔ تنویر کی کار آگے تھی جبکہ کیپٹن شکیل کی کار اس کے عقب میں تھی۔ ایک راہگیر سے مراد ہوٹل کے بارے میں پوچھنے کے بعد وہ لوگ آگے بڑھ گئے اور پھر ایک عام ٹائپ کے ہوٹل سے انہوں نے کاریں کافی فاصلے پر ایک میدان میں کھڑی کر دیں اور پھر نیچے اتر کر وہ تینوں تیز سے قدم اٹھاتے ہوئے ہوٹل میں داخل ہو گئی جہاں عام سے لوگ موجود تھے اور ان میں ہی گنڈے اور بدماش افراد بھی خاصی تعداد میں نظر آ رہے تھے۔ ایک طرف بڑا سا کاؤنٹر تھا جس کے پیچھے 2 بھاری جسموں کے آدمی بیٹھے ہوئے تھے جن میں سے ایک رقم وصول کرنے میں مصروف تھا جبکہ دوسرا اطمینان بھرے انداز میں بیٹھا اپنی بڑی بڑی مونچھوں کو تاؤ دے رہا تھا۔ مراد کہاں ہے؟ تنویر نے حیران ہو کر پوچھا۔ میری جیب میں ہے، جاؤ دفع ہو جاؤ، جو آتا ہے منہ اٹھا کر اس کے بارے میں ہی پوچھتا ہے، اس مونچھوں والے نے بڑے حقارت بھرے لہجے میں کہا۔ لیکن اس سے پہلے کہ اس کا فکرہ مکمل ہوتا تنویر کا ہاتھ جیکٹ کی جیب سے باہر آیا تو اس کے ہاتھ میں مشین پسٹل تھا۔ دوسرے لمحے ریٹ کی آوازوں کے ساتھ ہی اس مونچھوں والے کے حلق سے نکلنے والی چیخ سے ہوٹل گونج اٹھا۔ اب تم بتاؤ کہ کہاں ہے مراد؟ تنویر نے رقم وصول کرنے والے کے گریبان میں ہاتھ ڈال کر ایک جھٹکے سے آگے کاؤنٹر پر اسے گھسیٹ کر نیچے ڈالا اور دوسرے لمحے اس کی لات پوری قوت سے اس اٹھتے ہوئے آدمیوں کی پسلی پر جا لگی۔ بولو کہاں ہے مراد، بولو۔ تنویر نے دوسری بار لات مارتے ہوئے چیخ کر کہا جبکہ اس دوران ہوٹل میں بھگدڑ سی مچ گئی تھی جبکہ 2 بدماش شکل افراد نے جیبوں سے پسٹل نکالے ہی تھے کہ کیپٹن شکیل اور صفدر کی طرف سے ریٹ کی آوازوں کے ساتھ ہی وہ دونوں چیخ کر نیچے گرے اور پھر اس طرح پھڑکنے لگے جیسے ذبح کی ہوئی بکریاں پھڑکتی ہیں۔ بولو کہاں ہے مراد؟ تنویر نے تیسری بار لات مارتے ہوئے پوچھا۔ وہ عقبی احاطہ میں ہے، ابھی واپس آیا ہے وہ، چیختے ہوئے آدمی نے تقریباً رو دینے والے لہجے میں کہا تو تنویر نے جھک کر اسے ایک بار پھر گلے سے پکڑا اور ایک جھٹکے سے کھڑا کر دیا۔ چلو آگے چلو اور دکھاؤ کہ کہاں ہے احاطہ، ورنہ ابھی گولی مار دوں گا، چلو، تنویر نے کہا۔ اسی لمحے ہوٹل کے باہر سے دوڑتے ہوئے قدموں کی آوازیں سنائی دی تو صفدر اور کیپٹن شکیل دونوں تیزی سے ہوٹل کے چوڑے ستونوں کے پیچھے ہو گئے جبکہ تنویر نے پیچھے سے آگے جاتے ہوئے اس آدمی کی پشت پر لات ماری تو وہ چیختا ہوا اچھل کر منہ کے بل نیچے گرا تو تنویر بجلی کی سی تیزی سے آگے بڑھا اور دوسرے لمحے وہ ہوٹل کے سامنے ایک بڑے ستون کی اوٹ میں ہو کر رک گیا۔ اسی لمحے دوڑتے ہوئے 8-10 افراد جن میں سے 4-5 افراد آگے تھے، ان سب کے ہاتھوں میں مشین گنیں تھے، اچھل کر ہوٹل کی سیڑھیاں چڑھنے ہی لگے تھے کہ یکلخت تنویر نے ستون کی اوٹ سے فائر کھول دیا اور مشین پسٹل کی ریٹ کی آوازوں کے ساتھ نکلنے والی گولیاں بارش کی طرح آگے آنے والے افراد کے ساتھ کئی اور افراد پر پڑی اور انہیں نیچے گرا دیا۔ اسی لمحے صفدر اور کیپٹن شکیل نے بھی فائر کھول دیا اور دیکھتے ہی دیکھتے 8-10 افراد نیچے گر چکے تھے۔ ان میں سے 2-3 نے گرنے کے باوجود گنوں سے فائر کیے لیکن چوڑے ستونوں کی وجہ سے گولیاں صرف ہوٹل میں گرتی رہیں۔ وہ تینوں ان گولیوں کی زد سے محفوظ تھے۔ تنویر مسلسل گولیاں برسائے چلا جا رہا تھا اور پھر جیسے ہی نیچے پڑے تڑپتے ہوئے افراد قدرے ساکت ہوئے، تنویر نے ستون کی اوٹ سے جمپ لگایا اور سیڑھیوں کے اوپر سے اڑتا ہوا نیچے زخمیوں کے پاس جا کھڑا ہوا۔ اس کے ساتھ اسے نیچے پڑی ہوئی ایک مشین گن جھپٹ لی۔ اس طرح کھلے عام باہر آ جانے سے اس نے اپنی جان کو رسک میں ڈال لیا تھا لیکن اسے معلوم تھا کہ وہ زیادہ دیر ستونوں کی اوٹ میں نہیں چھپ سکتا ورنہ اندر بم بھی مارے جا سکتے ہیں۔ وہ آدمی جسے تنویر ساتھ لے آ رہا تھا نہ جانے کہاں غائب ہو گیا تھا، شاید وہ بھی گولیوں کا شکار ہو گیا تھا۔ تنویر نے مشین گن اٹھاتے ہی بجلی کی سی تیزی سے تینوں اطراف میں گھوم کر دیکھا لیکن وہاں دور دور تک کوئی آدمی نظر نہ آ رہا تھا، صرف وہی لاشیں پڑی ہوئی تھی جنہیں انہوں نے ہلاک کیا تھا۔ البتہ ہوٹل کے عقب میں خاصا بڑا احاطہ دکھائی دے رہا تھا جس کا بڑا سا پھاٹک بند تھا، البتہ چھوٹی کھڑکی کھلی ہوئی تھی۔ آ جاؤ، تنویر نے چیخ کر کہا اور پھر مشین گن لہراتا ہوا وہ تیزی سے دوڑتا ہوا اس پھاٹک کی طرف بڑھنے لگا۔ اسی لمحے پھاٹک کے اندر سے کسی کی جھلک دکھائی دی تو دوڑتے ہوئے تنویر نے ہاتھ میں پکڑی ہوئی مشین گن جس کا رخ پھاٹک کی طرف ہی تھا کا ٹریگر دبا دیا اور ریٹ کی آوازوں کے ساتھ ہی پھاٹک کی چھوٹی کھڑکی کے اندر کسی کے چیخنے اور دھماکے سے گرنے کی آواز سنائی دی۔ دوسرے لمحے تنویر ہوا کی تیز جھونکے کی طرح کھلی کھڑکی کو کراس کرتا ہوا اندر پہنچ گیا لیکن اندر پہنچتے ہی اس نے یکلخت غوطہ لگایا اور اس لاشعوری غوطے نے اسے بچا لیا اور اینڈ اس جگہ جہاں ایک لمحہ پہلے وہ موجود تھا وہاں گولیاں بارش کی طرح پڑی لیکن غوطہ لگاتے ہی تنویر کی مشین گن نے بھی شعلے اگلے اور سامنے برآمدے کے ستونوں کے قریب کھڑے 2 مشین گن برادر چیختے ہوئے پشت کے بل برآمدے میں ہی گر گئے۔ تنویر دوڑتا ہوا برآمدے کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ اسی لمحے صفدر اور کیپٹن شکیل بھی پھاٹک کے اندر داخل ہوئے۔
सफदर ने फाटक की छोटी खिड़की को बंद करके अंदर से लॉक कर दिया और फिर वो दोनों ही दौड़ते हुए तनवीर के पीछे बरामदे की तरफ बढ़ते चले गए। लेकिन पूरी इमारत घूम लेने के बावजूद उन्हें मजीद वहां कोई आदमी नजर न आया था। लेकिन एक जगह सफदर ठटक कर रुक गया। उसे रुकता देखकर कैप्टन शकील भी रुक गया, जबकि तनवीर तो वैसे ही हवा की घोड़े पर सवार था। क्या हुआ? कैप्टन शकील ने पूछा। सामने दीवार की पोजीशन बता रही है कि यहाँ तहखाना है, सफदर ने कहा, और फिर आगे बढ़कर उसने दीवार के दरमियान में फर्श पर जोर से पैर मारा तो सुरर की आवाज के साथ ही दीवार दरमियान से खुलकर साइडों में सिमटती चली गई।